अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हमने देखना है कि CG125 की जो रेस केबल होती है इसको कैसे चेंज करते हैं। तो दोस्तों ये देखें, इसकी जो तार है ये केबल टूट गई है, तो इसको आज हमने चेंज करने का तरीका सीखना है। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखते रहें। सबसे पहले दोस्तों हमने ये कार्बोरेटर की जो ऊपर स्लाइड होती है इसको खोल लेना है। हमने इस तरह इसको खोलना है। तो देखो देखें दोस्तों, ये हमारे पास इसका जो स्लाइड है ये बाहर आ गया है। उसके बाद दोस्तों हमने इसको ये स्लाइड इसका स्प्रिंग वगैरह सब निकाल लेना है। तो दोस्तों इसको निकालने का बहुत ही आसान तरीका है। आपने केबल तार को जो है पीछे से थोड़ा सा धकना है आगे की तरफ, तो ये निकल जाएगी। ये पहले जुगाड़ लगा हुआ था दोस्तों, ये देखें, ये हमारी जो तार थी ये बाहर आ गई है। पेच लगे हुए हैं इधर, इनको स्टार स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेना है। ये देखें दोस्तों, ये खुल गई है। दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखा करें ताकि आपको समझ आ सके। बाद में आप कमेंट में पूछते रहते हैं आपने फ़लाँ जगह से सही नहीं किया, फ़लाँ जगह से नहीं समझ आई। तो वीडियो आखिर तक देखते रहें ताकि आपको पूरी बात समझ आ सके। तो दोस्तों ये देखें, ये हमने इसको, ये जो रेस का वाला जो गुटका होता है इसकी चूड़ी बनी होती है। इसकी चूड़ी बनी हुई है इधर गुटके के अंदर, और ये जो केबल है इसके अंदर ये आपने खोल लेनी है ऊपर की तरफ। अब हमने इसकी जो केबल है मुकम्मल ये बाहर निकाल देनी है। ये देखें, ये केबल निकाल दी है हमने दोस्तों। अब दोस्तों नई केबल लगानी है, न्यू केबल। ये देखें दोस्तों, ये मेरे पास नई केबल आ गई है। अब इस नई केबल में दोस्तों हमने मोबाइल डालना है। मोबाइल डाल के फिर आगे हम आपको दिखाते हैं कि दोस्तों इसमें नई केबल जब आप लगाएंगे तो लाजमी इसमें मोबाइल डालना है। आपने मोबाइल लाजमी डालना है ताकि ये नई केबल जो है रवा रहे और बिल्कुल नरम रहे। अगर मोबाइल नहीं डालेंगे दोस्तों तो ये जल्दी टूट जाएगी। ये देखें दोस्तों, इसमें हमने मोबाइल डाल दिया। अब ऊपर नीचे इसको थोड़ा सा आपने हाथ की मदद से ऊपर नीचे करना है ताकि मोबाइल अपनी जो केबल नई लगाई है इसके अंदर मुकम्मल तक जज़ब हो जाए। तो दोस्तों अब हमने ये जो रेस वाला गुटका होता है ये लगा लेना है। ये देखें, इसकी चूड़ी बनी हुई है। ये देखें, इसको आपने थोड़ा सा टाइट करना है। टाइट करके नीचे जो इसका नट लगा होता है दोस्तों, ये आपको नट नज़र आ रहा होगा, ये नट जो है दोस्तों आपने इसको भी थोड़ा सा टाइट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों अब हमने जो हैंडल के साथ रेस पाइप होता है पाइप के साथ लगाना है। ये देखें दोस्तों, इसकी जो डॉवल होती है, डॉवल इसका कट बना होता है। इस कट के अंदर दोस्तों हमने फंसानी है इस डॉवल को, और आगे कट बना होता है। ये देखें, उसके बाद दोस्तों इसका अपना ऊपर वाला जो गुटका है दोस्तों वो लगा लेना है जिसमें स्क्रू लगे होते हैं, ये वाला। तो दोस्तों ये स्टार पेचकस की मदद से हमने इसको टाइट कर लेना है। इसके नीचे दोस्तों नट लगा होता है, ये देख लें, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये नट लगा होता है दोस्तों। दोनों साइड पे लगे होते हैं नट लाजमी देखें कि अगर गिर ना जाएं कहीं पर। अगर गिर जाएं तो फिर ये टाइट नहीं होगा। तो दोस्तों इसको अपनी जगह पे आपने रख कर फुल टाइट कर लेना है। सही मुकम्मल टाइट करने के बाद दोस्तों आगे हम आपको बताते हैं। दोस्तों ये हमारा मुकम्मल टाइट हो गया दोस्तों। अब हमने जो केबल है ये यहाँ से निकालनी है, ये जो कान और जो हंडी है इसके अंदर से निकालनी है। ये देखें, निकाल के उसके बाद दोस्तों इधर से दोस्तों हमने ये केबल निकाल ली है, और ये देखें ये कान की तरफ से आ गई है बाहर।
اب ہم نے دوستوں اس کو ادھر ہمارے پاس یہ ایک لاک بنا ہوا ہے جسے ہم اپنی زبان میں کنڈا کہتے ہیں، اس کے اندر سے ہم نے گزارنی ہے اور یہ ٹینکی کے نیچے سے ایک یہ لاک بنا ہوا ہے، اس کے اندر سے گزارنی ہے دوستوں۔ یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ آپ کو کٹ نظر آ رہا ہوگا، یہ والا اس کے اندر سے گزار کے دوستوں آگے کی طرف لے جانی ہے۔ بہت ہی سمپل اور آسان طریقہ ہے دوستوں کیبل چینج کرنے کی، آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں ہم نے یہ سلیڈ اور جو اس کی جو اوپر جو کیپ ہوتی ہے یہ دیکھیں دوستوں، سب سے پہلے ہم نے اس کو یہ جو کیپ ہے اس کی یہ کیپ لگا لینی ہے جس میں چوڑی بنی ہوتی ہے اوپر تک، اس کے اندر ہم نے اس کے بعد دوستوں ہم نے اسپرنگ لگانا ہے۔ اسپرنگ کو دوستوں آپ نے پکڑ کے رکھنا ہے صحیح مضبوطی کے ساتھ۔ یہ دیکھیں دوستوں، یہ پیچھے کی طرف آپ نے اس کو دبا کے رکھنا ہے اسپرنگ کو، اور آگے سے جو تار ہے ہمارے پاس جو اندر ایکسیلیٹر کی جو تار ہوتی ہے وائر، اس وائر کو آپ نے پکڑ کے رکھنا ہے، اور یہ جو سلیڈ ہوتی ہے دوستوں اس کی جو سوراخ بنا ہوا ہے اندر کی طرف سے جو سوراخ ہے دوستوں اس کی طرف سے ہم نے یہ تار ڈالنی ہے، اس طرح پکڑ کے دوستوں یہ دیکھیں پکڑ کے آگے کی طرف لے کے آئیں گے۔ یہ جو کٹ ہے یہ دیکھیں دوستوں، ہماری یہ جو کیبل ہے دوستوں یہ لگ گئی ہے۔ مین مسئلہ ہوتا ہے دوستوں یہ جو کٹ ہوتا ہے، یہ کٹ کے اندر سے آپ نے ڈالنا ہوتا ہے، اس کٹ کے اس سوراخ کے اندر سے نکال کے دوستوں آگے کی طرف کھینچ کے لا کے اس کٹ کے اندر آپ نے ڈال دینا ہے، تاکہ یہ جو نیچے آپ کو نظر آ رہی ہوگی یہ اس کے اندر پھنس جاتی ہے، دیکھیں۔ اس کے بعد دوستوں ہم نے یہ کاربیٹر کے اندر سلیڈ ڈال دینی ہے۔ یہ جو کٹ بنا ہوتا ہے دوستوں یہ دیکھیں اس سائڈ پہ کاربیٹر کی اس سائڈ پہ چوک ہوتی ہے، یہ ہم نے یہ کٹ چوک کی طرف رکھنی ہے، اور یہ جو چھوٹا کٹ ہے دوستوں یہ دیکھیں، یہ چھوٹا کٹ جو آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ چھوٹا کٹ دوستوں ہم نے جہاں سے ریس زیادہ کرتے ہیں موٹر سائیکل کی، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ ریس زیادہ کرنے والی جو آپ کو مکسچر نظر آ رہا ہوگا اس کی طرف ہم نے رکھنا ہے، سامنے کی طرف اب کیک والی سائڈ پہ۔ یہ دیکھیں یہ ہماری کیک لگی ہوئی ادھر، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ یہ چھوٹا کٹ جو ہے دوستوں ہم نے اس سائڈ پہ رکھنا ہے۔ اور جو چوڑی ہے اس کی دوستوں ہم نے چوڑی کو ٹائٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارا یہ جو کیبل ہے یہ بالکل یہ دیکھیں دوستوں بہت ہی زبردست قسم سے فٹ ہوگی یہ ہماری کیبل۔ اب ہم دوستوں اس کو سٹارٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ آیا یہ ہماری جو کیبل ہے صحیح ٹھیک طریقے سے کام کر رہی ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھیں دوستوں یہ ہمارا جو ایکسیلیٹر ہے بالکل زبردست ہے، نہ اس کی ریس تیز ہو رہی ہے نہ کم ہے دوستوں، بالکل اپنی جگہ پہ ہے۔ امید ہے چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ والے بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کا اپڈیٹ آپ کو ملتا رہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔